ईद कुर्बान बिल्कुल सर पर आ गई थी। कुर्बानी के जानवर बहुत महंगे थे। एक शख्स अभी तक कुर्बानी के लिए कोई मुनासिब जानवर नहीं तलाश कर सका था। उसकी बीवी उससे अक्सर कुर्बानी के बारे में पूछती रहती थी। एक दिन बीवी ने पूछा, आप मुझे बताओ कि कुर्बानी का जानवर कब लेकर आओगे। शोहर तंग आकर बोला, बेगम मुझे ही ज़िबा कर लो। बीवी मुस्कुरा कर बोली, गधे की सिर्फ कमाई हलाल है, कुर्बानी नहीं। लड़की रियाजी के पेपर में अचानक उठकर डांस करने लग गई। सब हैरान और परेशान हो गए। टीचर गुस्से से, डांस क्यों कर रही हो? लड़की, टीचर मेरे दोस्तों ने कहा था कि रियाजी में हर स्टेप के नंबर मिलते हैं। एक पठान डॉक्टर के पास गया और कहने लगा, डॉक्टर साहब मेरे पेट में दर्द है, कोई इलाज बताएं। डॉक्टर ने कहा, ये लो दवाई, 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच दोपहर और 2 चम्मच शाम। पठान गुस्से में आ गया और कहने लगा, ओ भाई रहने दो, ये रखो अपनी दवाई, हमारे घर इतने चम्मच नहीं हैं। एक पठान ने सरकारी जमीन पर गैर कानूनी दीवार बनाई। किसी ने मशवरा दिया कि कुछ ऐसा करो कि दीवार पुरानी लगे। पठान ने दीवार पर लिख दिया कि हम कायदे आजम को पेशावर आने पर खुशामदीद कहते हैं। पठान अपने दोस्त से, जब मेरे बच्चे होंगे तो मैं एक को लाहौर और दूसरे को पिंडी छोड़ आऊंगा। दोस्त, वो क्यों? पठान, कल टीवी पर बता रहे थे कि बच्चों में वक्फा जरूरी है। पठान ने सबको चैलेंज दिया कि वो मीनारे पाकिस्तान को अपने सर पर उठाकर पेशावर ले जा सकता है। हजारों लोग देखने के लिए इकट्ठे हो गए। पठान, बस तुम लोग मीनारे पाकिस्तान को उठाकर मेरे सर पर रख दो, मैं पेशावर की बजाय सऊदी अरब ले जाऊंगा। एक इमारत में आग लगी हुई थी। इमारत का मालिक बचाओ बचाओ कोई आग बुझाओ की दुहाई दे रहा था। उसने देखा कि एक शख्स बड़े से देगचे में पानी भरकर इमारत की तरफ जा रहा है। उसने आवाज दी, शेख साहब आपकी मदद का बहुत शुक्रिया, मैं आपका ये एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगा। शेख साहब बोले, भाई एहसान तो आपका मुझ पर है, वरना पानी का इतना बड़ा देगचा अगर घर पर गर्म करता तो काफी गैस खर्च हो जानी थी। शोहर, बेगम तुम 3 घंटे से दरवाजे पर खड़ी किससे बातें कर रही हो? बीबी, मेरी दोस्त थी बेचारी, बहुत मसरूफ है, उसके पास अंदर आने के लिए टाइम नहीं था। मच्छर को मक्खी से प्यार हो गया, उसने मक्खी से शादी कर ली। रात को मच्छर परेशान होकर कमरे से बाहर घूम रहा था। उसके दोस्त ने खैरियत दरियाफ्त की और पूछा, बाहर क्या कर रहे हो? भाभी कहाँ है? मच्छर गुस्से से, कमीनी अंदर मोसपेल लगा कर बैठी है। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। एक भिखारी हाथ में तख्ती लिए भीख मांग रहा था। उस पर लिखा था, मैं बहरा और गूंगा हूँ। एक आदमी ने उससे पूछा, आप कब से गूंगे और बहरे हैं? उसने फौरन कहा, भाईजान मैं पैदाइशी गूंगा बहरा हूँ। अस्पताल में पठान अपने बच्चे को गोद में लिए प्यार कर रहा था कि बच्चे ने सूसू पेशाब कर दिया। पठान भागता हुआ डॉक्टर के पास गया और बोला, डॉक्टर साहब ये बच्चा तो लीक है, हमें कोई और बच्चा दें। एक शादी में एक पठान बड़ी देर से खाना खा रहा था। किसी ने पूछा, कब तक खाओगे? पठान बोला, यार मैं तो खुद खा खा कर थक गया हूँ, लेकिन शादी कार्ड में लिखा था कि 1 बजे से 3 बजे तक खाना होगा। ओ भाई मारो मुझे, मारो मुझे। टीचर, मुझसे मैथ का सवाल पूछो, अगर हल ना किया तो 50 रुपए इनाम दूंगा। पठान, पानी में 5 बतखें जा रही थी। दरमियान वाली बोली, मेरे पीछे 3 बतखें हैं और आगे 4, हालांकि वो कुल मिलाकर 5 हैं, हल करो सर जी। टीचर, 4 आगे 3 पीछे, लेकिन टोटल 5 हैं। टीचर बहुत सोचने के बाद बोला, ये लो 50 रुपए, लेकिन तुम ही हल करो। पठान 50 रुपए जेब में डालकर बोला, सर जी दरमियान वाली बतख झूठ बोल रही थी। बादशाह ने ऐलान करवाया कि शादीशुदा मर्द लाइन्स में खड़े हो जाएं। एक लाइन में वो जो बीवी से डरते हैं, जबकि दूसरी लाइन में वो जो बीवी से नहीं डरते। फिर यूं हुआ कि डरने वालों की एक लंबी लाइन थी, जबकि ना डरने वालों की लाइन में सिर्फ एक आदमी था। बादशाह ने खुश होकर उस आदमी से पूछा, क्या तुम अपनी बीवी से नहीं डरते? आदमी, पता नहीं जी, मुझे तो मेरी बीवी कहकर गई है कि इस लाइन में खड़े रहना, वरना टांगे तोड़ दूंगी तेरी।
شوہر: تم نے مجھ میں ایسا کیا دیکھا کہ تم فوراً شادی کے لیے تیار ہو گئی؟ بیوی: جی میں نے 1-2 بار آپ کو بالکنی سے برتن دھوتے ہوئے دیکھا تھا۔ بیوی نے انگلی کے اشارے سے شوہر کو بلایا۔ شوہر دوڑتا ہوا آیا اور بولا: جی بیگم کیا بات ہے؟ بیوی مسکرائی اور بولی: کچھ نہیں، بس انگلی کی طاقت چیک کر رہی تھی۔ میاں بیوی خریداری کے لیے نکلے تو بیوی نے کہا کہ کتنی حیرانی کی بات ہے کہ میرے پاس دوپٹہ ہے مگر سوٹ نہیں، عطر کی شیشی ہے مگر عطر نہیں، سیٹ کی انگوٹھی ہے مگر ہار نہیں۔ شوہر نے بڑے آرام سے جواب دیا: یہی حال میرا بھی ہے، میرے پاس جیب ہے مگر پیسے نہیں۔ ٹیچر پپو سے: تمہارا رزلٹ بہت خراب آیا ہے، کل پاپا کو ساتھ لے کر آنا۔ ورنہ؟ پپو: ورنہ کیا میڈم؟ ٹیچر: ورنہ رزلٹ فیس بک پر اپلوڈ کر کے تمہارے پاپا کو ٹیگ کر دوں گی، زمانہ نیا، دھمکی نہیں۔ اس کے بعد پپو: میں بھی ممی کو بتاؤں گا کہ میری ٹیچر پاپا کی فرینڈ لسٹ میں ہیں۔ اس کے بعد ٹیچر بے ہوش ہو گئی۔ Very dangerous! ایک شیر نے چڑیا گھر میں ایک پٹھان کو مار ڈالا۔ جب شیر سے مارنے کی وجہ پوچھی گئی تو کہنے لگا کہ یہ صبح سے مجھے کہہ رہا ہے کہ اتنا بڑا بلی۔ میں نہیں مانتا۔ استاد: کامیابی ہمیشہ اس کے قدم چومتی ہے جو دلیر ہوتا ہے۔ پھر سوئے ہوئے شاگرد کو اٹھاتے ہوئے پوچھا: ہربھجن، کامیابی کس کے قدم چومتی ہے؟ ہربھجن سنگھ ہڑبڑا کر بولا: سر جی، کامیابی اودے قدم چومدی ہے جیڑا جراباں اتار کے پیر دھوندا ہے۔ ایک سکھ کی شادی میں بہت سے سردار شریک تھے۔ کھانے کے دوران ایک سردار نے پلیٹ میں ٹیشو پیپر رکھا ہوا دیکھا۔ وہ سمجھا کہ یہ بھی کوئی کھانے کی چیز ہے۔ اس نے ٹیشو پیپر توڑا ہی تھا کہ بے شمار آوازیں آئیں: اوے نہ کھامی، بالکل پھکا ہی۔ ایک پیاری سی لڑکی اسکول جا رہی تھی، پپو اس کا پیچھا کر رہا تھا۔ لڑکی: میرا پیچھا نہ کرو، تمہارے پیچھے میری امی آ رہی ہیں۔ پپو: کوئی بات نہیں، ہم خاندانی عاشق ہیں، تمہاری امی کے پیچھے میرے ابو آ رہے ہیں۔ اکثر لوگ اپنی بیوی یا گرل فرینڈ کو پیٹرول پمپ کے باہر موٹر سائیکل سے کیوں اتار دیتے ہیں؟ کیونکہ پیٹرول پمپ پر لکھا ہوتا ہے: آگ لگانے والی چیزیں پمپ سے دور رکھیں۔ مزہ آیا۔ پٹھان: میں تیرے 64 کے 64 دانت توڑ دوں گا۔ پاس کھڑا ایک مولوی بولا: خان، دانت تو 32 ہوتے ہیں۔ آدمی: مجھے پتا تھا کہ تو بیچ میں ضرور بولے گا، اس لیے تیرے بھی ملا کر بتایا تھا۔ شیر عرض ہے کہ وہ آج بھی سردی میں مر رہی ہے فراز: میں نے ایک بار کہا تھا تم سویٹر کے بغیر کترینہ کیف لگتی ہو۔ سرداروں کے ایک گینگ نے ایک بینک میں ڈاکہ ڈالا، لاکر توڑے پر کیش کی جگہ ڈیو کی بوتلیں نکلیں۔ سب نے خوشی خوشی ایک ایک بوتل پی لی اور باقی اٹھا کر ساتھ لے گئے۔ اگلے دن ٹی وی میں خبر آئی: انوکھا واقعہ، آغا خان ہسپتال کی لیبارٹری لوٹ لی گئی، ڈاکو پیشاب کے 500 سیمپلز لے کر فرار ہو گئے۔ موسم بہت خوشگوار تھا۔ ایک خاتون اپنے بنگلے کے باہر والے برآمدے میں کھڑی موسم سے لطف اندوز ہو رہی تھی کہ ایک شخص اندر آیا اور ان کے پاس آ کر بولا: وہ شخص، آپ کی پڑوسن نے مجھے پیٹ بھر کر کھانا کھلایا ہے، آپ بھی اللہ کی راہ میں کچھ دیں۔ خاتون نے کہا: ضرور، میں تمہیں چورن دیتی ہوں تاکہ کھانا اچھی طرح سے ہضم ہو جائے۔ نہیں۔ آج نارووال بس میں سفر کے دوران میرے بغل والی سیٹ پر ایک لڑکا اور لڑکی بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کو دیکھ کر لگ رہا تھا کہ وہ ایک دوسرے کے لیے اجنبی ہیں۔ کچھ ہی دیر بعد آپس میں باتیں کرنے لگے۔ پھر بات چیت اس مقام تک پہنچ گئی کہ ایک دوسرے کا موبائل نمبر مانگا جانے لگا۔ لڑکے کا موبائل کسی وجہ سے بند تھا اور لڑکی کے پاس اس وقت موبائل نہ تھا، تو پھر لڑکے نے جیب سے ایک مڑا تڑا کاغذ نکالا، لیکن لکھنے کے لیے اس کے پاس قلم نہیں تھا۔ بازو والی سیٹ پر میں بیٹھا تھا اور میرا پورا دھیان انہی دونوں پر تھا، اس لیے میں سمجھ گیا کہ لڑکی کا موبائل نمبر لکھنے کے لیے لڑکے کو قلم کی ضرورت ہے۔ اس نے بڑی امید سے میری طرف دیکھا کیونکہ اس نے میری قمیض کے سامنے والی جیب میں لگا قلم دیکھ لیا تھا۔ میں نے جیب سے قلم نکالا اور چلتی ہوئی بس سے باہر پھینک دیا، کیونکہ اپنا اصول ہے، نہ کھیڈاں گے تے نہ کھیڈن دواں گے۔